लेकिन ये जो दूसरा बकवास का वर्ड है वो आई थिंक जो अक्लमंदी की या इतना बैकलैश आया या इतना प्रेशर आ गया कि मेरा ख्याल है ज़ैनुल आबदीन साहब अक्लमंद इंसान हैं, उन्होंने उसमें से वो क्लिप निकाल दी। बार बार मैंने फिर रिसर्च के साथ बात करता हूँ और कोशिश करता हूँ कि कोई एक वो तरीका है ना, मैं कोई एडियां बोंगियां एडी को पड़ा कंटेंट है तो अंजुमाइयां आ रही है। अस्सलाम वालेकुम बहुत अच्छे दोस्तों और बहुत प्यारे बच्चों, आज टॉपिक नहीं है, आज एक नेकी का काम करना है, दो लोगों की सुलह करानी है। सुलह का मतलब है दोनों माशाल्लाह अपनी अपनी जगह इन्फ्लुएंसर हैं, एक मिस्टर पतलू और एक डक्की साहब। मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं, वो कल कोई डक्की साहब ने हुआ ये कि कल उन्होंने कोई स्टेटमेंट उनके किसी पॉडकास्ट में से एक क्लिप निकल गया और वो ये था कि पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम बकवास है। ये बकवास मैंने जिस तरह का, उन्होंने भी इसी तरह का। वो बदकिस्मती उनकी कि वो देख लिया मिस्टर पतलू ने और उन्होंने फ़ौरन ही अपना रिएक्शन दे दिया। और जब रिएक्शन दे दिया तो जब मिस्टर पतलू को रिएक्शन देते हैं तो इसका मतलब है कि उनके पीछे जो पूरा, जैसे वो पिंड कहते हैं, वो सब ने रिएक्शन देना शुरू कर दिया। अच्छा, फिर मैंने शुरू में कहा था कि सुलह करवानी है, तो मेरे कुछ दोस्त हैं जो गुजरात में भी और लाहौर में भी, उन्होंने कहा कि जी पाजी है पंडी मुकाओ एदी जान तो छुड़ाओ डक्की दी। तो मुझे जाहिर है अब इसलिए ये करना पड़ रहा है। उसके लिए मैंने पूरी वीडियो देखी डक्की साहब, पूरी वीडियो, ताकि ये ना हो। ज़ैनुल आबदीन आई थिंक एक पॉडकास्ट है, तो उन्होंने पूरी वीडियो देखी। वाकई उसमें पूरी वीडियो में कोई ऐसी ख़ास मतलब ऑब्जेक्शनेबल काबिल एतराज़ बात नहीं थी, लेकिन मज़े की बात कि उसमें से वो वाला क्लिप, ये वाला तो रह गया कि एजुकेशन सिस्टम इन पाकिस्तान इज़ स्कैम, लेकिन ये जो दूसरा बकवास का वर्ड है वो आई थिंक जो अक्लमंदी की या इतना बैकलैश आया या इतना प्रेशर आ गया कि मेरा ख्याल है ज़ैनुल आबदीन साहब अक्लमंद इंसान हैं, उन्होंने उसमें से वो क्लिप निकाल दिया। लेकिन लोगों के पास तो वो क्लिप पहुंच चुका था और लोगों के पास तो पहुंचता ना पहुंचता, लेकिन लीडर के पास तो पहुंच गया था, तो वो ज़रा गलत हो गया। अब लीडर का भी मैंने देखा आज सुबह कि वो भी उन्होंने कहा कि मुझे और कोई मसला नहीं है। असल में मैं ये क्लियर करना चाहता हूँ दोनों साइड्स को, डक्की साहब के फॉलोअर्स को भी, डक्की साहब को भी, और पतलू के पिंड को भी और पतलू साहब को भी, कि हुआ क्या है। आप सब दोनों साइडों का इनफैक्ट आइडिया नहीं है कि ये जंग शुरू हुई कैसे है। देखें, बात एजुकेशन सिस्टम की नहीं है, बात सड़कों की नहीं है, बात हॉस्पिटल्स की नहीं है, बात किसी और चीज़ की नहीं है। आप इमेजिन नहीं कर सकते डक्की मियाँ, क्योंकि आप कभी कहीं पाकिस्तान से बाहर रहे नहीं हैं, जिसे हम कहते हैं परदेस। मुझे ये बात फ़ौरन समझ क्यों आ गई, क्योंकि मैं रहा हुआ हूँ। ठीक, मुझे रहना पड़ गया पढ़ाई की वजह से, स्टडीज़ की वजह से इंग्लैंड में रहना पड़ गया। मैंने एक दिन भी वहाँ जॉब नहीं की। मैंने वो वाला टफ टाइम नहीं गुजारा जो लोग गुजारते हैं और जो वहाँ हमारे साथ हशर होता है। अल्लाह का शुक्र है, बड़ी आराम से वो मैंने सारा टाइम गुजारा। लेकिन फिर भी आज भी मैं याद करूं तो मेरी ज़िंदगी का वो मुश्किल तरीन टाइम था। मैं आपको मज़े की बात बताता हूँ, मैं अक्सर लोगों को बताता हूँ कि मेरा वहाँ जो फेवरेट टाइम होता था वो सोने का टाइम होता था। और सोने का टाइम फेवरेट क्यों होता था? क्योंकि मैं ख्वाब में पाकिस्तान आ जाता था। अब ये बातें किसी भी उस इंसान को समझ नहीं आएंगी जो कभी
लंबे अरसे के लिए मुल्क से बाहर नहीं गया। मैं अक्सर कहता हूँ ये पाकिस्तान में ये ख़राब, पाकिस्तान में वो ख़राब, इसलिए लगे रहते हैं कि इन्हें अभी अंदाज़ा नहीं है, इन्हें अभी पता नहीं है कि अपना मुल्क क्या होता है। वो जैसा भी है वो आपका है, और उसमें रहना, उसमें घूमना, उसमें सोना पीना, आपको सिक्योर फीलिंग्स होती है। मिस्टर पतलू ने आपकी जब ये बात सुनी तो मैं एग्जैक्टली समझ गया, क्योंकि मिस्टर पतलू दुबई भी रह चुके हैं, यूके भी रह चुके हैं, अमेरिका भी रह चुके हैं। अब ये मिसाल गौर से सुनिएगा, मिस्टर पतलू वहाँ मजदूरी तो नहीं कर रहे, मिस्टर पतलू वहाँ पे धक्के तो नहीं खा रहे, मिस्टर पतलू मिलियनर में से एक हैं, बिलियनर तो पता नहीं, लेकिन उस बंदे को मुझे बिल्कुल सही तरह पता है कि ये बात चुभी क्यों, क्योंकि ये हर उस बंदे को जिसको ये समझ है कि पाकिस्तान क्या चीज़ है, ये उसकी रेड लाइन है, ये इमोशनली अटैचमेंट है। तो बात डकी साहब आपकी या किसी भी और की नहीं है, ये कोई भी होता। आप कभी थोड़ा सा नोट करें कि जब इंडिया पाकिस्तान का मैच होता है, अदरवाइज हम बहुत फ्रेंडली होते हैं, इतने फ्रेंडली होते हैं कि सोशल मीडिया पे भी फ्रेंडली होते हैं हम। इवन अब दुबई, यूरोप, किसी मुल्क में, अमेरिका, कनाडा कहीं चले जाएं तो इंडिया पाकिस्तान इकट्ठे ही होते हैं हम सब, ठीक, क्योंकि हमारा कल्चर एक, हमारी एक दूसरे को हम अच्छे लगते हैं, करीब लगते हैं दूसरों से, यानी इंग्लिश स्पीकिंग लोगों से या दूसरी लैंग्वेजेस के लोगों से। लैंग्वेज बड़ा ट्रिक है। अब हुआ क्या कि क्योंकि मिस्टर पतलू ये सब भुगत चुके थे इमोशनली, उन्हें पैसे की कमी नहीं थी, लेकिन इमोशनली वो सेटअप को उसमें एक्सपीरियंस कर चुके थे, और ये वहाँ रहने वाला हर बंदा, बिलियनर बंदा भी ये समझता है कि अपना मुल्क क्या चीज़ होती है। ये फीलिंग से रिलेटेड है, ये वैसे किसी को समझ नहीं आ सकती, ये तब समझ आती है क्योंकि आपने उनकी बातों पे, जो उनका रिएक्शन था, उनकी बातों पे गौर नहीं किया कि भाई तुम्हारा मुल्क जैसा भी है, बाहर जाके तुम्हारी क्या आइडेंटिटी होती है। मैं बताता हूँ, आप एक थर्ड बल्कि फोर्थ क्लास सिटीजन होते हैं वहां पे। जब हमें देखा जाता है ना दूर से, तो आपकी सोच है कि हम पे क्या गुजरती है, जिस नजर से वो हमें देखते हैं और क्यों। और आपको एक और बात बताऊं, जब हम स्टडीज में थे, इंग्लैंड में थे, हम दुनिया की हर सजा, हम दुनिया की हर चीज बर्दाश्त कर सकते थे, हम एक वर्ड बर्दाश्त नहीं करते थे, और ये सबको पता था बड़ी अच्छी तरह। उस पे हम मरने मारने पे आ जाते थे, डिपोर्ट होने पे आ जाते थे, और ये वीकनेस सबको पता थी। और सब, क्योंकि हम यूनिवर्सिटी में थे तो वहाँ ज़ाहिर है एक डिफरेंट माहौल था, सब इस बात की केयर करते थे कि वहाँ पाकी का लफ्ज़, कि दे आर पाकिज, तो पाकी वो गाली के तौर पे का मतलब है कि वो नफरत से यूज़ करते थे। वो इंडियन को भी पाकी कह जाते हैं, एशियन, मतलब हम सबको पाकी कह जाते हैं, ठीक। आजकल क्या है मुझे नहीं पता, ये मैं बहुत पुरानी बात कर रहा हूँ, लेकिन रेसिज्म। उसके बाद वहाँ पे हमारी जो हालत होती है, देखें ना, यहाँ पे हम कहते हैं कि जी साडा मुंडा बाहर होंदा है, साडा वालिद बाहर होंदा है, साडा पुत्र बाहर होंदा है। वो जो बाहर होंदा है ना, वो उसे ही पूछें कि वो 14-14, 16-16 घंटे की जो शिफ्टें लगाता है और एक कमरे में 18 लोग रहते हैं, वो कैसे पैसे इकट्ठे करता है, आपको थोड़ा सा भेजता है, और फिर आप माशाल्लाह पता ही है आपको हम लोग क्या करते हैं उससे। लेकिन यहाँ डकी मियाँ और आपके फॉलोअर्स, आपसे बात हो रही है, आपकी मैंने पूरी वीडियो डिटेल से देखी, ठीक। उसमें कहीं कहीं मुझे लगा, अगर कहीं गलत बात मुंह से निकल जाए या आपकी सोच में है तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, उसे एक्सेप्ट कर लेते हैं ना, उसे बोल देते हैं कि ठीक है, मतलब मैं गलती से हो गया, गलत फहमी हो सकती है, बट स्लिप ऑफ टंग जिसे हम कहते हैं, बात फिसल जाती है। और मिस्टर पतलू की जो बात मैंने आज सुनी वो बड़ी अच्छी लगी मुझे। उसने ये कहा कि देखो आपके फॉलोअर्स हैं,
ہم لوگ انفلوئنسرز ہیں, لوگ ہمیں فالو کرتے ہیں, تو ہمیں پاکستان کا امیج جو ہے, ملک کا امیج جو ہے وہ اچھا بنانا چاہیے نا. کوتاہیاں کمیاں ہر جگہ ہوتی ہیں. آپ کو نہیں پتا کہ افریقہ میں یا تھرڈ ورلڈ کنٹری میں یا ایون فرسٹ ورلڈ کنٹری میں بھی اور کتنے مسائل ہیں. ایجوکیشن سسٹم پہ میں اس لیے بڑے آرام سے بات کر رہا ہوں کہ میں خود یونیورسٹی ٹیچر ہوں, پروفیسر ہوں, اس لیے مجھے پتا ہے کہ ایجوکیشن سسٹم پاکستان میں کیا کیا گڑبڑ ہے اور کیا کیا امپروو ہو سکتا ہے. تو کوئی بھی سجیشن ہو, آپ سجیشن دے سکتے ہیں نا. آپ نے سخت ورڈ یوز کر لیا, آپ نے کہا بکواس ہے, ٹھیک, تو یہ کسی چیز کا حل نہیں ہے نا. آپ بتائیں کہ جی یہ امپروو ہو سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے. امپروومنٹ کی گنجائش تو پوری دنیا میں ہے, ٹھیک. اور دوسرا آپ کی غلطی کیا, آپ نے کبھی دوسروں کا ایجوکیشن سسٹم دیکھا نہیں ہوا, وہ ایکسپیرینس نہیں کیا. میں پھر بات کر رہا ہوں کہ میں نے ایکسپیرینس کیا ہوا ہے, ٹھیک. وہاں پہ بھی ایفرٹ اسٹوڈنٹ نے خود کرنی ہے. یہاں والا سسٹم نہیں ہے کہ ٹیچر کو اتنی فکر ہوئے گی. کچھ ٹیچر, چلیں بہت سارے نہیں, لیکن کچھ ٹیچر انہیں فکر ہوتی ہے آپ کے فیوچر کی. ادھر ایک ہال ہے, کلاس ہے, آپ نے جانا ہے, لیکچر لینا ہے, باہر نکلنا ہے, واپس آپ جو مرضی کریں, ٹھیک ہے. کچھ چیزیں ہر جگہ کی اچھی ہوتی ہیں, کچھ خامیاں ہر جگہ پہ ہوتی ہیں. تو آپ دونوں اس غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے ایک دوسرے کے, آپ پتلو صاحب, آپ ان کی اس بات کو, جب انہوں نے کلپ ہی اڑا دیا وہ اپنی پوڈ کاسٹ سے, اپنی ویڈیو سے, تو درگزر کریں, چھوڑ دیں. اور ڈکی صاحب, آپ اس بات کو ایکسیپٹ کریں کہ پاکستان کے ساتھ اسپیشلی جو لوگ کہیں باہر رہ چکے ہیں ان کی بہت ایموشنل اٹیچمنٹ ہوتی ہے. اب میں آپ کو ایک دو مثالیں دوں گا. جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ ایران کا ایک واقعہ بڑا مشہور کہا جاتا ہے کہ بادشاہ نے کسی ملازمہ کو یا کنیز کو یا کس کو کہا کہ جو سب سے دنیا کا خوبصورت بچہ ہے وہ لے کے آ جاؤ. اور وہ کافی تلاش کرتی رہی اور کافی عرصے کے بعد اپنا ہی بچہ, جو کہ دکھنے میں اتنا, کہتے ہیں کہ کہاوت ہے کہ وہ خوبصورت نہیں تھا, وہ لے کے آ گئی کہ بھائی مجھے تو یہی سب سے خوبصورت لگتا ہے, میں نے تو پوری دنیا چھان ماری ہے, ٹھیک. اور دوسری بات دیکھیں, آپ نے, ہم نے ڈائلاگ میں, گانوں میں, موویز میں ہر جگہ یہ سنا ہے نا کہ دھرتی ماں. یہ کیوں کہتے ہیں؟ یہ دھرتی ماں والا کانسیپٹ کیا ہے؟ کیوں؟ کیونکہ آپ کی ایموشنل اٹیچمنٹ ہوتی ہے. تو پھر میں بڑی آسان ایگزامپل دوں گا کہ ہر ایک کو ماں تو اپنی اچھی لگتی ہے نا, اس میں تو ہم کیڑے نہیں نکالتے نا, اس میں تو ہم نہیں بتاتے کہ اس کا یہ اچھا نہیں ہے, دوسری کا اچھا ہے, تو مجھے اپنی ماں اچھی نہیں لگتی, مجھے دوسرے کی ماں اچھی لگتی ہے. یہاں ارے بات کو سمجھیں, یہ سب ایموشنل ہے. تو آئندہ کے لیے مجھے لگتا ہے کہ جتنی ماشاءاللہ ہو گئی ہے, آئندہ آپ احتیاط کریں گے, ٹھیک. لیکن آپ دیکھیں, آپ ولاگنگ کی بات کرتے ہیں, آپ اپنے کانٹینٹ کی بات کرتے ہیں, آپ اپنے کانٹینٹ کو امپروو کریں. آپ نے اپنی ویڈیو میں سارف جوشی کی مثال دی, تو یہاں میں آپ سے یہ بھی ریکویسٹ کرتا جاؤں کہ سارف جوشی انڈیا کا آئی تھنک سب سے بڑا ولاگر ہے. مجھے کسی نے کہا کہ اچھا میں تمہیں 2 مثالیں دیتا ہوں انڈیا, کسی دوست نے, کہ ایک ہمارا سارف جوشی ہے اور ایک ہمارا ٹیکنو گیمرز ہے. تم ان دونوں کے ولاگز میں سے کوئی ولگر بات, ایک تو وہ گیمنگ ہے, کوئی ولگر بات, کوئی گندی بات, کوئی اخلاق سے گری ہوئی بات, یا کوئی گالی گلوچ نکال کے دکھاؤ. اور اس نے مجھے کہا, یہ بات بڑی مزیدار ہے, اور اس نے مجھے کہا کہ مجھے پاکستان کے بھی کوئی 2 لوگ نکال کے دکھا دو کہ جو گالی نہیں دیتے, جو ولگر بات نہیں کرتے, جو لفظوں کو ہیر پھیر کے ڈبل میننگ الٹی سیدھی بات نہیں کی, اور بات پبلک کی. مجھے پتہ ہے پبلک کو یہ باتیں پسند آتی ہیں, اس لیے آپ کرتے ہیں. لیکن انڈیا کی پبلک بھی ہمارے جیسی ہے نا,
انڈیا میں بھی یہ گالی گلوچ بہت ہے، لیکن میں نے جو 2 مثالیں آپ کو دی اور آپ نے خود سارب جوشی کی مثال دی، تو وہ تو اس کانٹینٹ کے لیے یہ سب نہیں کرتے نا، تو آپ بھی نہ کریں. آپ کامیڈی آپ کانٹینٹ بنائیں، آپ فنی کانٹینٹ بنائیں، آپ بہترین ایفرٹ کریں. آپ کا تو ماشاءاللہ اتنے ایکسپیرینس ہے اور اتنے فالوورز ہیں، اور یہ فالوورز والی بات ہی مسٹر پتلو کو چبھی تھی کہ ان کی ریزن ہی یہ تھی کہ بھائی جب آپ کو لوگ فالو کرتے ہیں، آپ کو اتنا فالو کرتے ہیں، تو وہ آپ کی بات کو سن کے اس چیز کو انفلوئنس ہو جائیں گے اس سے کہ ہاں جی یہاں تو سب بکواس ہے. اور وہ سارے کے سارے کون ہیں؟ وہ سارے اس میں موسٹلی یوتھ ہوگی، موسٹلی اسٹوڈنٹس ہوں گے. انہیں محنت کرنے دیں، انہیں سیکھنے دیں، انہیں اس مقام پہ پہنچنے دیں کہ وہ اپنے ہی سسٹمز کو بہتر سے بہتر بنا سکیں. تو اسی لیے یہ ویڈیو بنائی تھی، کیونکہ میرے دوستوں نے کہا تھا کہ یہ ان کا مسئلہ بڑھ جائے گا تو اس کا کچھ کریں. تو دونوں سے یہ امید ہے اور آپ کے فالوورز سے یہ امید ہے کہ ڈکی صاحب نے جو کیا ان کو بہت اچھی طرح ریئلائز ہو گیا ہوگا، احساس ہو گیا ہوگا، سمجھ آ گئی ہوگی، تو اب انہیں چھوڑ دیں. اور پتلو صاحب آپ سے بھی یہ ظاہر ہے گزارش ہے کہ آپ میں نے ایک گلہ ہے کہ آپ کے فالوورز جو ہیں وہ اب ہر بندہ سمجھتا ہے، اگر کوئی فرض کریں میں نے ایک ریل دیکھی کہ وہ بندہ سیدھا ہی ڈکی صاحب کو گالی گلوچ شروع ہو گیا نا، تو پھر مجھے لگا کہ اب ظاہر ہے فالوورز کو کنٹرول تو نہیں کیا جا سکتا نا، لیکن جیسے آپ نے کہا نا عمرہ کرا دو، تو اس کے بعد کیا ہوا کہ اس کے بعد لوگوں نے پھر گالی گلوچ ان کو شروع کر دیا، تو پھر وہ کنٹرول میں نہیں آتے نا. تو آپ بھی ایک گڈ ول جیسر دے دیں اور ان کی غلطی کو درگزر کریں، اور ان کے لیے آئی تھنک اتنا کافی ہے. بلکہ ان کے لیے نہیں، پاکستان کے سارے ہی کانٹینٹ کریٹرز کے لیے یہ ایک میسج کافی ہے اور یہ چلا گیا ہے کہ بھائی پاکستان ہماری ریڈ لائن ہے، جو مرضی ہو، جیسے آپ کو ماں کی مثال دی، جو مرضی ہو، جیسی ہو، سڑکیں ٹوٹی ہوں، پوٹی ہوں، کچھ بھی ہو، ہمیں یہی رہنا ہے اور ہمیں یہی پسند ہے. اور اس سے زیادہ اس کا کوئی کمپیریزن ہمارے لیے نہیں ہے، چاہے سوئٹزرلینڈ ہو، چاہے دنیا کی کوئی بھی جگہ ہو. ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے، ہمارا مسئلہ ہے کہ ہم یہاں پیدا ہوئے ہیں اور یہ ہمارا ملک ہے اور یہ ہماری پہچان ہے. اور ظاہر ہے اپنی پہچان کو برا کوئی نہیں کہتا اور کوئی سمجھتا بھی نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ جب آپ ایسا کریں گے تو پوری دنیا آپ ہی کا مذاق اڑائے گی، آپ ہی کو برا سمجھے گی، اور بات پاکستان کی نہیں ہے، بات پھر ہم پہ آ جائے گی. تو بچوں، ملک کی قدر کرو، پاکستان کی قدر کرو، اس سے پیار کرو، اور اس میں جو بھی کمیاں خامیاں آپ کو نظر آتی ہیں اس کے لیے ایفرٹ کرو اور وہ ٹھیک کرنے کی کوشش کرو، اپنے لیول پہ، فیملی لیول پہ، سوسائٹی کے لیول پہ. اور پھر اگر آپ کریں گے، ہم خود نہیں کوشش کرتے نا، آپ کریں گے تو سب کچھ ہو جائے گا. اسی امید کے ساتھ کہ دونوں کی لڑائی ختم ہو جائے گی اور لیڈر، آپ ذرا لیڈر کے طور پہ دوبارہ اپنے فالوورز کو کہیں کہ ہولڈ آن، ادھر نال بہت ہوگی. ٹھیک، تو پھر ملیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ.